5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर, मजलूम कश्मीरियों से तजदीद अहद का दिन। पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर समेत दुनिया भर में आज यौम यकजहती कश्मीर जोशो खरोश से मनाया जा रहा है। सियासी और मजहबी जमातों और मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से रैलियों और खुसूसी तकरीबात का इनेकाद किया जा रहा है। शोहदाए कश्मीर को खराज अकीदत पेश करने के लिए 1 मिनट की खामोशी, इज़हार यकजहती के लिए इंसानी हाथों की जंजीर भी बनाई जाएगी। मुल्क भर के अहम शाहराहों पर कश्मीरियों से यकजहती की तहरीर पर मबनी फ्लेक्सेस और बैनर्स आवेज़ां। यौम यकजहती कश्मीर पर मुल्क भर में आम तातील है। यौम यकजहती कश्मीर पर सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने मजलूम कश्मीरियों की हिमायत जारी रखने का इआदा किया है। यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से पैगाम में सदर मुमलिकत ने कहा कि आज कश्मीरियों से गैर मुतज़लज़ल हिमायत के अज़्म की तजदीद का दिन है। दुनिया भर में पाकिस्तानी कश्मीरी भाइयों के साथ यकजहती का इजहार कर रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत देना नागुज़ीर है। कश्मीरी आवाम 8 दहाइयों से भारतीय कब्जे के खिलाफ साबित कदम है। कश्मीरियों की कुर्बानियां अज़्म और हौसले की रोशन मिसाल है। सदर पाकिस्तान का मजीद कहना है कि 5 अगस्त 2019 के भारतीय इक़दामात गैर कानूनी और यकतरफा थे। आलमी बिरादरी भारत को इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां रोकने पर मजबूर करे। पाकिस्तान कश्मीरी आवाम के शाना बशाना खड़ा रहेगा। पाकिस्तान कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की गैर मुतज़लज़ल हिमायत जारी रखेगा। कश्मीर के तनाज़े का हल आज़ाद और गैर जानिबदाराना रायशुमारी के जरिए किया जाना है। 8 दहाइयों से भारत हठधर्मी से कश्मीरी आवाम को बुनियादी हक से महरूम रख रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर पैगाम में कहना था कि वो दिन दूर नहीं जब कश्मीरी आवाम भारतीय कब्जे की जंजीरों को तोड़ देंगे, भारतीय खौफ से आज़ाद मुस्तकबिल में अपनी जिंदगियां बसर करेंगे। यौम यकजहती कश्मीर पर अफवाज पाकिस्तान का कश्मीरी आवाम से गैर मुतज़लज़ल यकजहती का इजहार। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, नेवल चीफ और एयर चीफ की कश्मीरी आवाम की जिद्दोजहद आज़ादी की भरपूर हिमायत। मुसल्लह अफवाज ने मकबूजा वादी में भारत की जानिब से इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों की शदीद मजम्मत की। मावराए अदालत कत्ल, जबरी गुमशुदगियां और गैर कानूनी गिरफ्तारियां नाकाबिल कबूल करार। भारत की जानिब से मकबूजा कश्मीर की आबादी और सियासी तशख़्ख़ुस बदलने की कोशिशों पर सख्त तशवीश का इजहार किया गया। ISPR का कहना है कि आलमी बिरादरी कश्मीरी आवाम की मुश्किलात कम करने के लिए मौसर इक़दामात करे। अफवाज पाकिस्तान मुल्क की खुद मुख्तारी के दिफा और कश्मीरी भाइयों की हिमायत में साबित कदम है। पाकिस्तान जिंदाबाद, कश्मीर जिंदाबाद। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर का यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर खुसूसी पैगाम। उन्होंने कहा कि 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर अहले पाकिस्तान और अहले कश्मीर के लाजवाल रिश्ते की अलामत है। पाकिस्तान और कश्मीर का रिश्ता मजहबी, सकाफती और समाजी बुनियादों पर कायम है। अहले पाकिस्तान हर हाल में कश्मीरी आवाम के हक़ खुद इरादियत के साथ खड़े हैं। भारत के गैर कानूनी इक़दामात कश्मीरी आवाम ने मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिए हैं। 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर एक तारीखी दिन है जो अहले पाकिस्तान और अहले कश्मीर के दरमियान कायम लाजवाल रिश्ते, मजहबी अमानगी, सकाफती वाबस्तगी और समाजी यकजहती की रोशन अलामत बन चुका है। यह दिन दुनिया भर में बसने वाले पाकिस्तानियों और कश्मीरियों के इस गैर मुतज़लज़ल अज़्म की तजदीद करता है कि वो अपने मजलूम कश्मीरी भाइयों की हक़ खुद इरादियत में इनके साथ खड़े हैं। कश्मीरी अवाम ने क़याम पाकिस्तान से कबल ही नज़रियाती तौर पर अपना मुस्तकबिल पाकिस्तान के साथ वाबस्ता करने का फैसला किया था, जो एक तारीखी हकीकत है और हम इस पर फख्र करते हैं। वफाकी वज़ीर उमूर कश्मीर अमीर मकाम ने कहा है कि जिद्दोजहद आज़ादी में कश्मीरी तनहा नहीं, पाकिस्तान उनके शाना बशाना है। कश्मीरियों की लाजवाल कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। आज़ादी का सूरज जल्द तुलू होगा। भारत मकबूजा वादी में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियां बंद करे। इस हवाले से इस्लामाबाद से रिपोर्ट देखिए। वफाकी वज़ीर उमूर कश्मीर अमीर मुकाम ने हुर्रियत रहनुमा गुलाम मोहम्मद शफी के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि 7 दहाइयों से ज्यादा अरसे से कश्मीरी भारतीय मजालिम बर्दाश्त कर रहे हैं। हजारों की तादाद में नौजवान शहीद हुए। 5 फरवरी कश्मीरियों और पूरी दुनिया को पैगाम देने के लिए मनाया जाता है। हमारा ये पैगाम है कि कश्मीरियों के साथ खड़े हैं। उन्होंने कहा कि कश्मीर डे के मौका पर अवामी जंजीर बनाई जाएगी। कश्मीर का मामला हर एक पाकिस्तानी का मसला है। पाकिस्तान के कोने कोने से पैगाम जाना चाहिए कि हम कश्मीरियों के साथ हैं। चारों सूबों के वज़ीर आला को खत लिखे हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ मुजफ्फराबाद जाएंगे और कानून साज असम्बली से खिताब करेंगे। चारों सूबे उनके चीफ मिनिस्टर साहब से तमाम को मैंने वही लेटर्स भी लिखे
ان سے درخواست بھی کی ہے کہ آپ چاروں صوبوں میں، یہ اچھی بات ہے کسی صوبے میں ایک پارٹی کی گورنمنٹ ہے، کسی میں دوسری پارٹی کی ہے، مگر سارے پاکستانی ہیں، تو ہم نے ان کو کہا ہے کہ اسے ایک اچھا میسج آئے گا کہ ہر صوبے کا چیف ایگزیکٹو ان واک کو خود لیڈ کرے کہ اس کا یہ میسج آئے۔ انہوں نے کہا کہ آرٹیکل 370 اور 35A کو معطل کر کے باہر کے لوگوں کو مقبوضہ کشمیر میں بسایا گیا، جب تک مسئلہ کشمیر حل نہ ہو اس خطے میں عدم استحکام رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ انڈیا کے پاس تعداد جتنی بھی ہو، ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دینا جانتے ہیں۔ 5 فروری کے دن کی مناسبت سے مظفر آباد کے مہاجرین کے لیے الاؤنس بڑھا تو ہم نے انشاءاللہ تعالیٰ اس کی اصولی فیصلہ ہو گیا ہے، اور پرائم منسٹر صاحب وہی جا کر تو اس کا باقاعدہ اعلان بھی کریں گے۔ ہم کہتے ہیں کہ ان پر کم ہے۔ امیر مقام نے کہا کہ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کی تکلیف ہماری تکلیف ہے۔ خیبر پختونخوا کے عوام کی بات ہوگی تو وزیر اعلیٰ کے ساتھ 2 قدم آگے کھڑے ہوں گے۔ فیلڈ مارشل نے بہترین کردار ادا کیا۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے حریت رہنما غلام محمد صفی نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر کے تمام لوگوں کی طرف سے حکومت پاکستان اور مسلح افواج کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو ہر وقت کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر حکومت پاکستان نے مہاجرین کشمیر کے لیے فی کس ماہانہ گزارا الاؤنس 5,000 روپے کرنے کا اعلان کر دیا۔ حکومت پاکستان نے ریلیف پیکج دینے کا اعلان کرتے ہوئے کشمیری عوام کے ساتھ اپنی غیر متزلزل یکجہتی کا عملی ثبوت پیش کیا ہے۔ پاکستان محمد شہباز شریف کی ہدایت پر 1999-90 کے دوران مقبوضہ جموں کشمیر سے ہجرت کرنے والے کشمیری مہاجرین کا ماہانہ فی کس گزارا الاؤنس بڑھا کر 5,000 روپے کر دیا گیا۔ اس اقدام کا مقصد مہاجرین کو درپیش معاشی مشکلات میں کمی لانا اور ان کی بنیادی ضروریات کو پورا کرنا ہے۔ حکومت پاکستان نے واضح کیا ہے کہ مہاجرین جموں کشمیر کی مکمل بحالی قومی فریضہ ہے اور ریاست ان کی فلاح و بہبود کے لیے ہر ممکن اقدامات جاری رکھے گی۔ کشمیری مہاجرین کی عزت، تحفظ اور بہتر مستقبل کو یقینی بنانا ریاست کی ذمہ داری ہے۔ حکومت پاکستان نے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کے اصول تک پاکستان ان کے ساتھ کھڑا رہے گا اور ہر عالمی فورم پر ان کا مقدمہ بھرپور انداز میں اجاگر کرتا رہے گا۔ کشمیری مہاجرین کی آبادکاری کے لیے حکومت پاکستان کی جانب سے 3 ارب روپے کی لاگت سے 750 رہائشی گھروں پر مشتمل ایک پائلٹ پروجیکٹ پر کام جاری ہے۔ ان گھروں کی تعمیر کے لیے حکومت آزاد جموں کشمیر نے زمین فراہم کی ہے، جبکہ منصوبے کا مقصد مہاجر خاندانوں کو باعزت اور محفوظ رہائش فراہم کرنا ہے۔ حکومت پاکستان نے ایک بار پھر واضح کیا ہے کہ پاکستان کشمیریوں کے ساتھ تھا، ہے اور ہمیشہ رہے گا، اور کشمیری عوام کی سیاسی، سفارتی اور انسانی سطح پر حمایت جاری رکھے گا۔ پاکستان آزاد جموں کشمیر اور دنیا بھر میں یوم یکجہتی کشمیر آج منایا جا رہا ہے۔ یہ دن منانے کا مقصد بھارتی ظلم و ستم کا شکار کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنا اور نہتے کشمیریوں پر بھارتی مظالم کی طرف عالمی برادری کی توجہ مبذول کرانا ہے۔ یوم یکجہتی کشمیر ہر سال 5 فروری کو پاکستان اور دنیا بھر میں مقیم کشمیری اس دن کو جوش و جذبے سے مناتے ہیں۔ اس دن کو منانے کی تجویز سابق امیر جماعت اسلامی قاضی حسین احمد مرحوم نے 1990 میں دی تھی، جسے حکومت پاکستان نے باضابطہ طور پر قبول کیا۔ اس دن کو منانے کا مقصد کشمیری عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرنا اور عالمی برادری کی توجہ مسئلہ کشمیر کی طرف مبذول کرانا تھا۔ اس دن پاکستان سمیت دنیا بھر میں بسنے والے کشمیریوں اور ان کے حامیوں کی آواز ایک ساتھ بلند ہوتی ہے۔ یہ دن کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کے عزم کو تازہ کرنے، بھارتی مظالم کو بے نقاب کرنے اور عالمی برادری کو اس دیرینہ مسئلے کی طرف متوجہ کرنے کے لیے منایا جاتا ہے۔ یوم یکجہتی کشمیر صرف ایک دن نہیں بلکہ ایک وعدہ ہے کہ پاکستان ہمیشہ اپنے کشمیری بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ کھڑا رہے گا۔ یوم یکجہتی کشمیر کی مناسبت سے پاکستان بھر، آزاد جموں کشمیر اور دنیا بھر کے دارالحکومتوں میں جلسے، جلوس، ریلیاں اور دیگر پروگرام منعقد کیے